अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कासिम अली। जावेद पब्लिशर बोलती किताबों के प्लेटफॉर्म से आपको खुशामदीद कहता हूं। आज का हमारा जो चैप्टर है या सबक जो है वो है ज़ीना उर्दू जमात चाहरम का चैप्टर नंबर 4 या 4, आओ झंडियाँ लगाएं। सबक को पढ़ने के कुछ मकासद भी होते हैं जिनको हासिल करना होता है और कुछ सलाहियतें होती हैं जिनको हम हासिल करते हैं या सीखते हैं। मिसाल के तौर पर हम कुछ सबक पढ़ते हैं तो सबक पढ़कर उसको सही समझना, अपना माफ़ी ज़मीर बयान करना, यानी अपने दिल में बात आई हो बयान करने के काबिल हो जाना, अल्फाज के तलफ़्फ़ुज़ से आगाही हासिल करना, अपने ख़यालात को जो है मरबूत अंदाज में बयान कर देना, या जो सबक पढ़ा है उसके बारे में हमारी जानकारी वसी हो सके, हम जान सकें कि हम सबक क्या पढ़ रहे हैं और उसके अंदर हमें क्या बताया जा रहा है। आज का सबक जो हमने पढ़ना है, अगरचे उसका उन्वान है आओ झंडियाँ लगाएँ, तो झंडियाँ हम क्यों लगाते हैं? मुख्तलिफ़ त्योहारों पे हम झंडियों का इस्तेमाल करते हैं या लगाते हैं जिससे हम घरों को सजाते हैं। आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे और सीखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि हम झंडियाँ क्यों लगा रहे हैं और ये त्यौहार कौन सा है। हाँ, ये त्यौहार है हमारा 14 अगस्त का, यानी यौम पाकिस्तान। जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया तो चलते हैं अपने सबक की तरफ और पढ़ते हैं सबक, आओ झंडियाँ लगाएँ। आओ झंडियाँ लगाएँ। अब्बा जान घर में दाखिल हुए तो उनके हाथों में छोटी छोटी झंडियाँ थीं जिन पर कुछ मिट्टी लगी हुई थी। अब्बा जान ने इन झंडियों को पानी से धोया और सुखाने के लिए छत पर रख दी। एहसन शाम को छत पर गया ताकि 14 अगस्त के लिए छत को सजा सकें। इसी असना में अब्बा जान भी छत से सूखी झंडियाँ लेने आ गए। यहाँ पे 14 अगस्त का जिक्र आया है कि 14 अगस्त को हम अपने घरों पे झंडियाँ क्यों लगाते हैं। 14 अगस्त को पाकिस्तान बना था, यानी हमने ग़ुलामी से आज़ादी हासिल की थी, हमने एक अलग जो है वतन हासिल किया था और इस वतन को हासिल करने की खुशी में हम अपने घरों को सजाते हैं ताकि हमारे दिलों में इसकी याद तरोताज़ा रहे और ये हम बतलाते रहें दीगर कौमों को कि हम एक ज़िंदा कौम हैं और अपना आज़ादी का दिन जो है हम बड़े जोश और जज्बे से मनाते हैं। एहसन ने अब्बा जान से पूछा, अब्बा जान ये झंडियाँ कहाँ से आई हैं? ऐसे ने सवाल किया अपने अब्बा जान से कि वो जो झंडियाँ ऊपर सूखने के लिए उन्होंने रखी थी, जो बाहर से उठाकर लाकर उन्होंने धोई थी, धोने के बाद जो है उन्होंने धूप पर सुखाया था, तो पूछता है कि कहाँ से झंडियाँ आई, यानी उसके ये नॉलेज में नहीं था, वो अपनी झंडियों को से अपने घर को सजाने की कोशिश कर रहा था। अब्बा जान ने जवाब दिया, बेटा ये झंडियाँ मुझे घर से बाहर ज़मीन पर पड़ी मिली थीं जो रात को आंधी चलने की वजह से गिर गई थी। एहसन ने लापरवाही से कहा, अब्बा जान पड़ी रहने देते। अब्बा जान ने गुस्से से एहसन को देखा और कहा, एहसन तुम्हें इल्म है कि ये एक परचम हमारे मुल्क की शनाख्त है और हमने ये मुल्क कितनी कुर्बानियों के बाद हासिल किया था। तुम्हें पता होना चाहिए कि हमारे आबाओ अजदाद ने अपने ख़ानदान, इमलाक और जानें देकर आज़ादी की कीमत चुकाई थी। हर मुल्क का एक अलामती निशान होता है जिसे हम झंडा या परचम के से याद करते हैं और हर मुल्क जो है वो अपनी आज़ादी के दिन पर जो है छतों पर जो है वो अपने कौमी परचम को लहराते हैं और छोटी छोटी झंडियों से अपने घरों को सजाते हैं। इसकी तकरीम और इसकी इज़्ज़त और आबरू हर जिंदा कौम जो है वो करती है। इसीलिए एहसन के जवाब पर जो है अब्बा जान को गुस्सा आ गया, क्योंकि हमने मुल्क पाकिस्तान बड़ी कुर्बानियों के बाद हासिल किया है, ऐसी कुर्बानियाँ कि जिनकी तलाफ़ी नहीं की जा सकती। घर बार लुट गए, हम तख्त से फर्श पर आ गए। तो ये इस तमाम जो है बातों को सामने रखते हुए हमें इस दिन न सिर्फ ये कि झंडियों से घरों को सजाना है बल्कि उन कुर्बानी को भी याद रखना चाहिए। एहसन को अपनी गलती का एहसास हुआ तो उसने अब्बा जान से माफ़ी चाहिए और कहा, अब्बा जान मुझे भी आज़ादी से पहले के चंद वाक़यात सुनाएं। अब्बा जान ने वतन की आज़ादी के लिए दी जाने वाली कुर्बानियों के बहुत से वाक़यात सुनाए। एहसन तमाम वाक़यात सुनकर बेहद मुतासिर हुआ और अब्बा जान से पूछा, अब्बा जान इतनी कुर्बानियों के बाद हासिल की गई आज़ादी का जश्न तो आप बड़ी धूमधाम से मनाते होंगे। अब्बा जान कुर्सी पर बैठते हुए बोले, बेटा आज कल की तरह हमारे दिन का आगाज़ भी मसाजिद में पाकिस्तान की सलामती के लिए की जाने वाली दुआओं से ही होता था और आपकी तरह हम लोग भी अपने घरों, गलियों और महल्लों को पाकिस्तान की खूबसूरत झंडियों से सजाते थे और 14 अगस्त की रात सारी झंडियाँ उतार कर रख लेते थे। हमारे स्कूलों में भी खुसूसी तकारीब का एहतमाम किया जाता था जिनमें बच्चे जश्न आज़ादी के हवाले से मिली नग़मे और तकारीर पेश करते थे और अपने आबाओ अजदाद की दी जाने वाली लाजवाल कुर्बानियों को याद करते थे। इसके अलावा हम सब लोग अपने आप से वादा करते थे कि उन कुर्बानियों को हमेशा याद रखेंगे
اور پاکستان کی ترقی کے لیے خوب محنت کریں گے۔ یہاں پہ ہم نے اس پیراگراف میں یہ پرکھا، سنا اور سمجھنے کی کوشش کی کہ ہم 14 اگست جو ہے جو ہمارا یوم آزادی ہے، ہمیں صرف اس کو اس طرح نہیں منانا کہ ہم اس پہ ملی نغمے فقط گاتے رہیں، بلکہ جوش، جذبے اور خوشی کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے آباء و اجداد کی دی جانے والی قربانیوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے، ان زخموں کو بھی محسوس کرنا چاہیے، درد کو جو زخم ہمارے آباء و اجداد نے کھائے، وہ نقصانات، وہ جان کے نذرانے جو انہوں نے پیش کیے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہم نے یہ ملک حاصل کیا۔ ہمیں اپنی تمام تر صلاحیتوں کو پاکستان کی ترقی، اس کی عزت، اس کی آبرو اور اس کی جو ہے وہ بلندی و سرفرازی کے لیے جو ہے وہ بروئے کار لانے چاہیے۔ ہمیں اپنے مفادات کو پس پش ڈالنا چاہیے اور فقط ملک کی مفادات کو ترجیح دینی چاہیے۔ یہی ایشن کو اس کے ابو جو ہے وہ سمجھا رہے ہیں کہ فقط ہم جو ہے وہ اپنے مفادات کے لیے جو ہے وہ کام نہ کریں، بلکہ ہماری تمام ترجیحات جو ہے وہ ملک کی سرفرازی اور اس کی جو ہے وہ ترقی کے لیے ہونی چاہیے۔ ایشن بولا، ابا جان کل 14 اگست ہے، ہمارے اسکول میں بھی تقریری مقابلہ ہو رہا ہے جس میں میں بھی حصہ لے رہا ہوں۔ اساتذہ کرام بھی ہمارے بزرگوں کی قربانیوں کے بارے میں بتائیں گے۔ شاباش بیٹا، ضرور سننا۔ ابا جان نے مسکراتے ہوئے تھپکی دی اور کہا، چلو اب آزادی کے جشن کو منانے کے لیے اپنے گھر کو جھنڈیوں سے سجاؤ۔ ایسن خوشی سے بولا، جی ابا جان۔ ابا جان نے کہا، بیٹا گھر کو ضرور سجاؤ اور جشن آزادی کی تمام خوشیاں جوش و خروش سے مناؤ۔ اس کے ساتھ ساتھ تم اس بات کا بھی دھیان رکھنا کہ قومی پرچم کے احترام میں کمی نہ آنے پائے۔ 14 اگست کی شام کو تمام جھنڈیاں اتار کر سنبھال لینا، کیونکہ جشن آزادی کی خوشی میں چند لوگ قومی پرچم کی تقریم کرنا بھول جاتے ہیں، یہاں تک کہ سبز اور سفید رنگ کی جھنڈیاں جو نیچے گر جاتی ہیں انہیں اٹھانے کے بجائے ایسے ہی پڑا رہنے دیتے ہیں، جو کہ نہایت غلط بات ہے۔ ہمیں قومی پرچم کا احترام کر کے پاکستان سے محبت کا ثبوت پیش کرنا چاہیے، ان کو زمین پر گرنے نہیں دینا چاہیے، اور اگر کہیں گری ہوئی مل جائیں تو فوراً اٹھا کر کسی محفوظ جگہ پر رکھ دینی چاہیے۔ ایسن نے وعدہ کیا کہ وہ قومی پرچم کے احترام کے لیے ان تمام باتوں پر عمل کرے گا۔ ابا جان نے کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا، بیٹا اس بات کو بھی یاد رکھنا کہ آزادی حاصل کرنا جتنا مشکل تھا، اس کو برقرار رکھنا اس سے بھی زیادہ مشکل کام ہے۔ اس لیے ہمیں یہ وعدہ کرنا ہوگا کہ وطن عزیز کی خاطر ہم کسی بھی قربانی دینے سے دریغ نہیں کریں گے اور اس کی ترقی اور سلامتی کے لیے دل و جان سے کوشش کریں گے۔ بیٹا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ حسین وطن ایسے ہی دن دونا رات چگنا ترقی کرے۔ ایسن نے آمین کہا اور جھنڈیاں لگانے چل دیا۔ اس سبق میں ہم نے یہ سیکھا کہ پرچم کی تقریم، اس کی عزت و آبرو کو پامال نہیں ہونے دینا چاہیے۔ اگر جھنڈیاں جو ہم لگاتے ہیں گر جائیں تو انہیں اٹھا کر محفوظ جگہ پر رکھ دینا چاہیے، اور اس بات کو جو ہے فراموش نہیں کرنا چاہیے کہ یہ سبز ہلالی پرچم یوں ہی ہمیں حاصل نہیں ہو گیا، بلکہ اس کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں بہت زیادہ جو ہے وہ جانی، مالی اور عزت کا جو ہے وہ نذرانہ دینا پڑا، قربانیاں دینی پڑیں، جانوں سے جو ہے ہاتھ دھونے پڑے، اپنے املاک، اپنے گھر بار سب جو ہے وہ کھونا پڑا، تب جا کر یہ وطن عزیز ہمیں حاصل ہوا ہے۔ اور ہماری تمام ترجیحات اسی وطن کے لیے ہونی چاہیے۔ وطن ہے تو ہم ہیں، اگر وطن نہیں تو ہمارا بھی نام نہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، جڑے رہیں بولتی کتابوں کے ساتھ۔